हुकूमत का आवाम दोस्त फैसला, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी कमी का ऐलान कर दिया। पेट्रोल 74 रुपए और डीजल 67 रुपए लीटर सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत 299 रुपए 78 पैसे लीटर मुकर्रर, जबकि डीजल की नई कीमत 311 रुपए 78 पैसे हो गई है। मिट्टी का तेल 48 रुपए 29 पैसे सस्ता होकर 233 रुपए 90 पैसे लीटर हो गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी पर फैसलाबाद डिवीजन के शहरियों का खुशी का इजहार। झंग, चिन्योट, टोबा और अहमदपुर सियाल के शहरियों का खैर मकदम। कहते हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी अच्छा इकदाम है, अशियाए जरूरिया की कीमतों में भी कमी की जाए। ये तकरीबन बहुत अच्छा है, तो तकरीबन जो गवर्नमेंट को चाहिए बाकी चीज़ों पे भी ना कंट्रोल करे। जो लोग जो करते हैं, जो ज्यादती करते हैं लोगों के साथ भी, जो चीज़ अभी तक कम नहीं करते जी, हमारे पहले खरीदी है, ये बाद में खरीदी है। ये गवर्नमेंट को चाहिए जो टीम ऐसी हो जो सबको पूछे। नहीं, बहुत अच्छा तासुर आएगा इंशाल्लाह, मज़ीद और सस्ता होगा। बाकी मेहरबानी है हुकूमत की, जो उन्होंने अच्छा कदम उठाया। अल्लाह ताला मज़ीद आसानियाँ करें। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का अवाम को बड़ा रिलीफ, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी पर ताजिर भी खुश दिखाई दिए। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी को खुश आइन करार दे दिया। सदर अंजुमन ताजरान शाहीन ग्रुप राना आमिर जावेद कहते हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी से महंगाई में कमी आएगी। फैसलाबाद के ट्रांसपोर्टर्स आवाम को मिलने वाले रिलीफ के आड़े आ गए। लारी अड्डा जीटीएस के बेशतर ट्रांसपोर्टर्स किराए कम न कर सके। मुसाफिरों की जानिब से वज़ीर ट्रांसपोर्ट से फौरी किरायों में कमी करवाने का मुतालबा। मुसाफिर कहते हैं कि जिला इंतजामिया किराएनामे पर अमल दरामद करवाए और किराए फौरी कम किए जाएं। पेट्रोल सस्ता लेकिन सफर अब भी महंगा। चिन्योट में पेट्रोल सस्ता होने के बावजूद बस किरायों में कमी न हो सकी। बस अड्डों पर ताहाल पुराने किराए ही वसूल किए जा रहे हैं। शहरियों का बस किरायों में फौरी कमी का मुतालबा। सोलर में सरमायाकारी डूबने लगी। फेस्को ने सार्फिन को बेयारो मददगार छोड़ दिया। नापरा के पुराने कानून के तहत नेट मीटरिंग सार्फिन मुश्किलात का शिकार। फेस्को बेशतर सोलर सार्फिन के बिलों में इंपोर्ट एक्सपोर्ट रिकॉर्ड शामिल न हो सका। बिलों से सोलर सार्फिन के यूनिट्स का रिकॉर्ड गायब। फेस्को हुकाम ने मामले पर खामोशी इख्तियार कर ली। साबिक एमपीए मलिक शाहिद इकबाल ऐवान की सेनेटर तलाल चौधरी और बिलाल चौधरी से अहम मुलाकात। जड़ावाला की तरक्याती मंसूबों और सियासी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में सुहेल अहमद खटाना और मुस्तनसर शाहिद ऐवान भी मौजूद थे। तुलबा के लिए बड़ी खुशखबरी, तमाम सरकारी यूनिवर्सिटीज में बीएस प्रोग्राम में दाखिले फर्स्ट ईयर के रिजल्ट की बुनियाद पर होंगे। अब ग्रेजुएशन प्रोग्राम में दाखिले इंटरमीडिएट के रिजल्ट से कबल ही मुकम्मल कर लिए जाएंगे। फैसलाबाद में सत्याना रोड पर फूड अथॉरिटी का क्रैकडाउन। 2000 किलो मेयोनीज बेस, 1000 सॉसेज और 1 मन ममनुआ नाक़िस अज्जा तलब। 1200 किलो खुली सॉसेज, 850 किलो तैयार मेयोनीज, केचप, 100 किलो पैकिंग मटीरियल जब्त कर लिया। 2 मुल्जिमान गिरफ्तार। थाना सदर में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। डिप्टी कमिश्नर झंग अली अकबर का मरकजी कंट्रोल रूम का दौरा। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू डॉक्टर इम्तियाज मोहसिन भी हमरा थे। मुहर्रमुल हराम के इंतजामात के हवाले से इंतजामात का जायजा लिया। कंट्रोल रूम में जिला अफसरान, ताजिर रहनुमा और अमन कमेटी के मेंबरान को इंतजामात पर ब्रीफिंग दी गई। फैसलाबाद डिवीजन में कहीं बादल तो कहीं सूरज का राज। हवाएं चलने से मौसम कदरे खुशगवार। चिन्योट में गर्मी की लहर बरकरार। सुबह के वक्त दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया। झंग में सूरज और बादलों में आंख मचोली जारी। आइंदा 24 घंटों में बारिश की भी पेशगोई। टोबा में मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद। दर्जा हरारत में कमी से मौसम कदरे बेहतर हो गया। चिन्योट में मुहर्रमुल हराम के सिलसिले में पुलिस सरगर्म। रजूए सादात के इंतहाई अहम जुलूस रूट का दौरा। डीपीओ नवीद लतीफ ने अफसरान के हमरा मुआयना किया। सर्कल अफसरान और एसएचओज को सिक्योरिटी यकीनी बनाने की हिदायत। चिन्योट में मुहर्रमुल हराम में सफाई के खुसूसी इंतजामात। एमडी सुथरा पंजाब अथॉरिटी वासी के पास सरल ने मुख्तलिफ मकामात और जुलूस रूट्स का दौरा किया और इंतजामात का जायजा लिया। तमाम इमाम बारगाहों और मसाजिद की वॉशिंग जारी।
محرم الحرام کے دوران ٹوبہ ٹیکسنگ میں صفائی ستھرائی کے خصوصی انتظامات ستھرا پنجاب ایجنسی کی جانب سے امام بار گاہوں اور جلوس روٹس پر صفائی آپریشن جاری۔ ڈپٹی کمشنر عمر میلا نے میڈیلینڈ کمپنی کو بہتر انتظامات کرنے کی ہدایات جاری کر دی۔ جامع مسجد نوری محلہ فاضل دیوان کمالیہ میں امن کمیٹی کا اجلاس۔ مولانا حامد حسن چشتی نے مہمانوں کا استقبال کیا۔ ڈی ایس پی جاوید اختر گجر، سابق چیئرمین ملک امجد یعقوب کی شرکت۔ مولانا حسن ماویہ، حافظ عالمگیر، حاجی عظیم اختر انصاری بھی شریک ہوئے۔ محرم الحرام کے موقع پر تبرکات کی فروخت بڑھ گئی۔ بھوانہ میں جگہ جگہ سٹالز لگ گئے، جہاں عزاداران امام حسین علیہ السلام علم پاک، کڑیاں، بیڑیاں، دست مبارک، لاکٹ، بریسلیٹ اور دیگر تبرکات خریدنے لگے۔ محرم الحرام میں بلا تعطل بجلی فراہمی کے لیے فیسکو کا بڑا پلان۔ مرمتی کام کے نام پر فیڈرز بند نہ کرنے کے احکامات، خلاف ورزی پر ذمہ دار عملے کے خلاف کارروائی کی وارننگ۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت رقم صرف ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوگی۔ مستحق خواتین کو 30 جون تک بی آئی ایس پی آفس سے سمز لینے کی ہدایت کر دی گئی۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر لالیاں وحید الحسن نے کہا کہ تحصیل بھر سے 35,000 رجسٹرڈ خواتین سمز وصول کر چکی ہیں۔ 16,000 خواتین نے ابھی تک سمز وصول نہیں کی۔ فیسکو فیڈرز کے لائن لاسز کی رپورٹ طلب۔ فیسکو نے 1100 سے زائد فیڈرز کے لائن لاسز کی تفصیلات طلب کی۔ تمام سرکلز کو لائن لاسز کی تفصیلات جون کے آخر تک دینے کا حکم۔ لائن لاسز کی رپورٹ پر سالانہ ریکوری کی جامع رپورٹ مرتب ہوگی۔ میڈیکل سٹورز اور فارمیسی سے متعلق بڑا فیصلہ۔ میڈیکل سٹورز اور فارمیسیز پر فارماسسٹ کی موجودگی یقینی بنائی جائے گی۔ فیصل آباد انتظامیہ کا ڈیجیٹل مانیٹرنگ کا اعلان۔ ڈپٹی ڈرگ کنٹرولر ڈرگ انسپیکٹر دوران وزٹ فارماسسٹ کی تصویر بھیجنا لازمی ہوگی۔ ہارٹیکلچر ایجنسی نے آئندہ مالی سال کا آؤٹ ڈور ایڈورٹائزمنٹ کا ٹھیکہ دے دیا۔ کمشنر آفس میں آؤٹ ڈور ایڈورٹائزمنٹ کا ٹھیکہ 35 کروڑ 60 لاکھ میں دیا گیا، جبکہ ٹھیکہ خیبر گروپ نے حاصل کیا۔ سی بی آئی یونین ہارٹیکلچر ایجنسی کی جانب سے نیلامی منسوخ کر کے سیلف کلیکشن کرنے کے حوالے سے درخواستیں دی گئیں۔ جھنگ میں آغوش فاؤنڈیشن کی جانب سے فری آئی کیمپ۔ لائنز کلب کے تعاون سے اہتمام کیا گیا۔ فری آئی کیمپ میں 150 سے زائد مستحق مریضوں کا چیک اپ کیا گیا۔ تمام مریضوں کو مفت ادویات فراہم کی گئی۔ سید حسن گیلانی، سلمان انصاری اور دیگر اہم شخصیات نے خصوصی شرکت کی۔ نیشنل انکیوبیٹر سینٹر فیصل آباد میں انویسٹر سمٹ منعقد۔ اسٹارٹ اپ نے انویسٹرز کے سامنے بزنس آئیڈیاز پیش کیے۔ ورلڈ ایگریکلچر فورم سے رائے محمد عثمان، پروجیکٹ ڈائریکٹر NICF سلمان خان، اسٹیٹ بینک، بینک آف پنجاب، انٹرلوپ، یونیکسس انرجی ایکسلریٹ پراسپیرٹی کے نمائندگان نے شرکت کی۔ شرکا نے اسٹارٹ اپ کے بزنس آئیڈیاز پر اپنی ماہرانہ رائے دیتے ہوئے انویسٹمنٹ بارے بھی ڈسکشن کی۔ پرائیویٹ اسکولوں میں سمر کیمپس کا انعقاد جاری۔ پرائیویٹ سیکٹر نے بچوں کی تعلیم جاری رکھنے کے لیے جولائی میں بھی سمر کیمپ لگانے کی اجازت کا مطالبہ کر دیا۔ چیئرمین پرائیویٹ اسکولز الائنس صداقت حسین لودھی کہتے ہیں کہ بورڈ کلاسز کا سلیبس بہت مشکل اور طویل ہے۔ جولائی میں بھی سمر کیمپ جاری رکھنے کی اجازت دی جائے۔